चौथा मरला मारा है। चौथे मरले में जो चीज़ जानना चाहूँगा वो ये कि हमने माजी तो जान लिया, मुस्तकबिल के बारे में जानना चाहूँगा। मुस्तकबिल आपकी ज़ात का नहीं बल्कि पाकिस्तान में या उर्दू शायरी का मुस्तकबिल, जो हमारे आज के नौजवान जो शायरी कर रहे हैं, वो आपके ख्याल में ख़ास तौर पे जो सोशल मीडिया के दौर के जो शायर हैं उनको मद्देनज़र रखते हुए किस किस्म की शायरी हो रही है आपकी नज़र में? ये बड़ा हॉट टॉपिक है, ये बड़ा कंसर्न टॉपिक है, लेकिन मैं इस पर इतना ज़्यादा कंसर्न नहीं हूँ। उसका रीज़न ये देखिए, हम सोशल मीडिया की शायरी का एक जुमला बोल के क्या कहना चाह रहे हैं? बुरी शायरी। ठीक है, हमें बड़ा प्रैक्टिकल हो गई, मानना पड़ेगा। देखिए, बुरी शायरी हर दौर में थी, बुरी शायरी अच्छी शायरी हर दौर में थी। गालिब के ज़माने में सारे गालिब नहीं थे, मीर के ज़माने में सारे मीर नहीं थे, लेकिन बुरी शायरी को एक्सेस नहीं था जी, उसके सामने बंद लगे हुए थे। हर आदमी स्टेज नहीं चढ़ सकता था, हर आदमी माइक्रोफोन पे जाके अपना उस पे पोडियम पे जाके गजल नहीं सुना सकता था, हर आदमी की गजल अखबार में नहीं छप सकती थी, हर किस्म की शायरी रिसालों में नहीं छप सकती थी। तो बुरी शायरी हमेशा मौजूद थी, जिसको मैं और अब बुरी शायरी कहते हैं। ठीक है, आज एक्सेस है, सिर्फ इसलिए हम कंसर्न हो रहे हैं। अच्छी शायरी आज भी है, बहुत कमाल की शायरी हो रही है। अब तो वो शायरी हो रही है कि यंग, आपको यकीन ही नहीं होता कि इस उम्र का लड़का या इस उम्र की लड़की ये शेर कह सकते हैं। वो कह रहे हैं क्योंकि आज की जनरेशन सिर्फ दीगर फील्ड्स में छोटी उम्र में एक्सेल नहीं कर रही, शायरी भी उसी में से एक है। आप कहते हैं छोटा सा बच्चा सेल फोन को मुझसे ज्यादा जानता है, ये छोटा सा बच्चा कंप्यूटर में कितना तेज है। वो छोटा बच्चा अगर शायरी की तरफ आएगा तो वो शायरी में भी आपसे तेज होगा। ठीक है, ये हमेशा होती है। तो आई एम नॉट कंसर्न। बुरी शायरी आपके सामने अगर आ रही है तो सिर्फ एक्सेस का मसला है। आपको अगर लगता है कि आज स्टेज के ऊपर बेवजन शेर पढ़े जा रहे हैं, तो वो तो हमेशा से थे, आपने स्टेज तक पहुंचने कैसे दिया उसको? अगर आज ठीक है ना, एक्सेस का मसला हुआ है। आपके नोटिस में वो शायरी नहीं आती थी, अब आपके नोटिस में आ रही, नाउ व्हाट्स रॉन्ग? आप किसी को रोक नहीं सकते। अब इस सूरत हाल में अगर हम इसका तजिया करें कि अच्छा भाई ये एक बहुत संजीदा सूरत हाल है, तो इसका क्या किया जाए, कुछ नहीं कर सकते। हो सकता है कि आज बेवजन शायरी करने वाला एक साल के बाद अच्छी शायरी कर रहा है। वो पता एक साहब कहने लगे कि अच्छा लिखने के लिए पहले ढेर सारा बुरा लिखना पड़ता है। ठीक, तो हम रास्ते तो किसी के बंद नहीं कर सकते, ना हमें बंद करने चाहिए। ठीक है, सो मैं तो उसको बहुत खुशाइन देखता हूँ कि ये तो बहुत ज्यादा अच्छा है, क्योंकि एप्रिसिएशन और दाद ये इंसान की नेचर से जुड़ी हुई चीज है जो आपको मोटिवेट करती है। एक बेवजन शायरी करने वाले को अगर दाद मिल रही है तो वो कम से कम मोटिवेट तो हो रहा है ना। मोटिवेट होना तो एक बहुत पॉजिटिव चीज है, वो मोटिवेशन उसको ट्रैक पे लेके चली जाए। इसलिए सवाल बहुत अच्छा था कि हर आदमी बड़ा कंसर्न है इससे कि जिससे कोई शायरी का नुकसान हो रहा है या कुछ है। नहीं, ऐसा कुछ नहीं हो रहा, ये हमेशा से था और उसको होना चाहिए, क्योंकि इसी में से निकलेंगे लोग ना, इसी में से अच्छा मैं अगर इसको इस तरह कहूँ कि सोशल मीडिया के दौर में कोई जरूरी नहीं कि मतलब अगर मैं ये कहूँ सोशल मीडिया की शायरी तो खराब शायरी, बल्कि मैं ये कहूँगा कि हमारे सामने तादाद बढ़ गई शायरी की या शायरों की मिकदार बढ़ गई है। और पहले ये था कि अगर 100 सुनने को मिलते थे तो 100 में 90 सही होते थे, क्योंकि वही जो आपने थोड़ी देर बात कही कि एक फिल्टर लगा हुआ था, हर आदमी स्टेज पर नहीं आ सकता था। अब हर आदमी सामने आ रहा है, तो 100 में से 90 नहीं बल्कि शायद अब आपके पास 50 या 40 ही सही आते हैं, बाकी छाटी हो जाता है बाद में। तो वो मसला नहीं है इस वक्त। मैं सिर्फ ये पूछना चाह रहा हूँ कि सोशल मीडिया के जरिए हमारे मुताला, हमारे मुशाहिदा बहुत वसी हो रहा है, हमारे नौजवानों का खास तौर के ऊपर। तो आपने अपनी जवानी में जब शायरी शुरू की और मुशायरे देखे, उस वक्त जो मेयार मिलता था, आज की अच्छी शायरी में क्या वो मेयार मिल रहा है या उससे बेहतर मेयार मिल रहा है? असल में मुशायरे से शायरी का मेयार, मतलब जो अच्छी गज़ल है वो किताब में भी अच्छी गज़ल है, मुशायरे में भी अच्छी गज़ल है, अगर आपके मिजाज से वो मिल रही है। ज़ाहिर है कि लोगों के पास लफ्ज़ कम हो रहे हैं, लोग कम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। फिर एक नया ट्रेंड ये आ गया है कि जो मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ कि आप वो लफ्ज़ इस्तेमाल करें कि आप पे इब्लाग मुतासिर ना हो, लोगों की वोकैबुलरी कम हो रही है।
ٹھیک ہے. وہ مسائل تو ہیں کہ زبان کی کوالٹی اور وہ سب چیزیں وہ نہیں ہیں جو آج سے 50 سال پہلے تھی یا 100 سال پہلے تھی. لیکن یہ کہ اچھا شعر تو وہی ہے کہ جو آپ کو آپ کے اندر تحریک پیدا کر دے. ٹھیک ہے. وہ آپ مشاعرے میں بھی سن سکتے ہیں, وہ آپ کتاب سے ہی پڑھ سکتے ہیں, وہ کسی کی گائی ہوئی غزل سے بھی آپ لے سکتے ہیں. تو اٹس ٹو ارلی کہ یہ جو نئی تبدیلی اور بہت ساری مقدار میں شاعری سامنے آ رہی ہے, یہ سیٹل کیسے ہوگی. جب یہ سیٹل ہوگی تب اس کا ہم زیادہ شاید میں سمجھتا ہوں کہ بہتر تجزیہ کر سکیں. ابھی تو دھول بہت پڑ رہی ہے نا, ٹھیک ہے, لیکن اسی کے اندر آپ کو 20-22 سال کے 25 سال کے لڑکے ملیں گے جو بالکل جینوئن سنجیدہ شاعر ہے, اور لڑکیاں آپ کو ملیں گی. آپ کو جو پرانے شاعر ہیں وہ تو ہے ہی, تو وہ شاعری جس کو میں اور آپ شاید سب سے اچھی شاعری کہتے ہیں وہ آج بھی موجود ہے, بالکل موجود ہے. فیوچر میں کیا ہوگا, چانسز اس لیے شاید کم ہے کہ آپ کے اسکول سے اردو ختم ہو رہی ہے. صحیح. میں جو شوق لے کے آیا اردو کا اپنے اسکول سے لے کے آیا تھا, ٹھیک ہے نا, آج وہ بیسس شاید نرسری ختم ہو گئی, وہ شاید نرسری ختم ہو رہی کہ جہاں پہ سب سے پہلے تو شوق پیدا ہوتا ہے نا, اس کے بعد پھر آپ اس لائن پہ چلتے ہیں تو پھر آپ نئی منازل طے کرتے ہیں. تو اگر آج کے بچے یہ کہتے ہیں کہ آئی ہیٹ اردو, اردو بطور مضمون اس کو کہتے ہیں آئی ہیٹ اردو, بطور مضمون اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو پھر آپ کیسے کریں گے. یہ بہت بڑا المیہ ہے جو اس وقت کافی ایسے پرائیویٹ اسکول ہیں جہاں کے خواتین اساتذہ اور اساتذہ جتنے ہیں وہ باقاعدہ پابندی لگاتے ہیں کوئی آپس میں بھی اردو بات نہ کرے. تو یہ بلکہ بچہ گھر میں بھی اردو میں بات نہ کرے, جی یہاں تک پابندی. مجھے یاد ہے وہاں کینیڈا میں ایک صاحب تھے, وہ ہر مجمع میں آ کے نا, ہر مشاعرے میں آ کے ایک اناؤنسمنٹ کیا کرتے تھے. انہوں نے بچوں کے لیے اردو کی کلاسز شروع کی, میں نام بھول رہا ہوں, بڑے صحیح خاتون تھے. تو وہ لوگوں سے کہا کرتے تھے کہ برائے مہربانی اپنے بچوں سے گھر میں انگریزی بول کے ان کی انگریزی خراب نہ کریں. کتنی صحیح بات ہے. اب آپ ان بچوں سے انگریزی بول کے اپنی انگریزی امپروو کرنے کے, اور ایسے بھی میں نے لوگ دیکھے کینیڈین بورن بچہ اور کیا شستہ اردو بولتا تھا اور کیا شستہ پنجابی بولتا تھا, کینیڈین بورن, اور بیسٹ طبلہ نواز تھا وہاں کا. اچھا. تو جنہوں نے ماحول بنانا ہے انہوں نے ماحول بنانا ہے. خیر وہاں تو چلے مجبوری ہے, کیونکہ وہ کہتے تھے بھائی انگریزی تو وہ ویسے بھی سیکھ جائے گا, باہر اتنا اسٹرانگ سسٹم باہر نکل کے سیکھے گا, آپ اردو بولے. لیکن یہ انگریزی کو جو سمبل آف اسٹیٹس سمجھ لیا جاتا ہے نا کہ میرا بچہ انگریزی بولے گا تو مطلب اس سے کوئی وہ ہو جائے گا, وہ غلط ہے. کراچی کا نوجوان یا پاکستان کا نوجوان, یہاں پر تو ہمارے اس میں مشاہدے میں آتا ہے کہ بچہ اردو سے بھاگ رہا ہے. کیا وہاں پر بھی بچہ اردو سے بھاگ رہا ہے؟ والدین وہ ماحول دے تو وہ ایک الگ چیز ہے. نہیں, وہاں پہ زیادہ کاؤنٹ کر نہیں سکتے کہ وہ تھوڑی بہت کوشش جو کر رہے ہیں, لیکن بھاگ نہیں رہا. وہ باہر کا سسٹم اتنا اسٹرانگ ہے کہ آپ اس کا مقابلہ کر نہیں سکتے. میرے ایک دوست تھے, وہ ان کو آئے ہوئے 7-8 مہینے ہوئے تھے, وہ مجھ سے کہنے لگے, چھوٹا بچہ تھا ان کا, اس نے کہا کیا سسٹم ہے کہ جس نے میرے بچے کو 6 مہینے میں مادری زبان بھلا دی. یہ کتنا اسٹرانگ سسٹم ہے کہ اس نے ماں کی زبان بھلا دی میرے بچے کو. اب آپ کو بہت سارے بچے ایسے ملیں گے کہ ماں اردو میں بات کر رہی ہے, بچہ انگریزی میں جواب دے رہا ہے. اس کی لسننگ ٹھیک ہے, اس کی اسپیکنگ ٹھیک نہیں. یہ 4 ماڈیول ہوتے ہیں نا زبان کے, اسپیکنگ, ریڈنگ, رائٹنگ اور لسننگ. تو وہ ڈپارٹمنٹ وائز ایسے بے شمار آپ کو وہاں فیملیز ملیں گی جس میں وہ بچے سے اردو میں بات کر رہی ہے ماں, اور جواب وہ انگریزی میں دے رہا ہے. تو اردو وہاں سے کوئی مستقبل کے لیے آپ مطلب وہاں کے بچوں میں اردو کی طرف آنے کا شوق نہیں ہے. میرے خیال ہے کیس ٹو کیس کہہ سکتے ہیں ہم, ایسے کوئی سویپنگ اسٹیٹمنٹ نہیں کر سکتے. بعض پیرنٹس ہیں ان کو بہت خیال ہے اس بات کا کہ اس بچے کو اردو آنی چاہیے. میرے جاننے والے تھے فیصل آباد کے, وہ میرے خیال ہے 15-20 سال وہاں رہنے کے بعد واپس پاکستان آ گئے. تو ان سے میں پوچھا آپ کیوں جا رہے ہیں, اچھا کاروبار تھا. انہوں نے کہا اب میرے بچوں کو اردو بھی آنی چاہیے, پنجابی بھی آنی چاہیے, اور سب سے بڑی بات ان کو پتہ ہونا چاہیے کہ دادی کسے کہتے ہیں, چچا کیا ہوتا ہے, پھوپھی کیا ہوتی ہے. تو ایسے لوگ بھی جو معاشرت کے بارے میں پتا ہو, ان کو اپنے معاشرے کے بارے میں, بیک گراؤنڈ کے بارے میں پتا. اردو کا مسائل تو یہاں ہے, مطلب ان سے تو آپ توقع نہیں باندھ سکتے نا کہ امریکہ میں اچانک اردو آپ کو کچھ دے دے گی, یا اردو کا فیوچر کینیڈا ڈیسائیڈ کرے گا یا یورپ ڈیسائیڈ کرے گا. اردو کا فیوچر تو ہم ڈیسائیڈ کریں گے. اور ہم کیا ڈیسائیڈ کریں گے کہ وہ سپریم کورٹ کا آرڈر بھی ہے, لیکن
امپلیمنٹ نہیں کر رہے آپ, بالکل صحیح بات ہے. اسکولوں کے اندر آپ نہیں کر رہے, آپ کو فکر نہیں ہے. اصل میں اصل چیز تو فکر ہے نا. وہ میں کہیں پڑھ رہا تھا اس کا شاید چرچل کا ورلڈ وار میں کچھ ایسا ہوا کہ اس کو کہا گیا کہ بہت ایکسپینسو ہے وار, بہت خرچہ ہو رہا ہے, تو یہ جو کلچرل ایکٹیویٹیز ہیں ان کا بجٹ تھوڑا سا کاٹ دیا جائے. تو چرچل نے کہا کہ دین واٹ آر وی فائٹنگ فار, اسی کے لیے تو لڑ رہے ہیں اور تم اسی کا بجٹ کم کروا رہے ہیں. یہ جنگ اسی کو بچانے کے لیے تو ہو رہی ہے. صحیح. تو اردو کی ذمہ دار تو ہم ہیں. یہ تھوڑی کہہ سکتے ہیں کہ وہ کینیڈا میں جو ہے یا یورپ میں جو ہے یا آسٹریلیا میں جو ہے ہم اوورسیز پاکستانی ان کے اوپر ذمہ داری ہوتی ہے. ذمہ داری تو یہاں آتی ہے, اور ذمہ داری ہمیشہ اسٹیٹ کی ہوتی ہے. ذمہ داری تو ہمیشہ اسٹیٹ کی بنتی ہے نا کہ آپ کی کیا پہچان کرنا چاہتے ہیں. نہیں, اسٹیٹ کی ذمہ داری بالکل ہے. اس میں ظاہر ہے کہ آپ نے آئین میں وعدہ کیا ہوا ہے, آپ نے سپریم کورٹ میں وعدہ کیا ہوا ہے, امپلیمنٹیشن کے حوالے سے کہہ رہا ہوں, امپلیمنٹیشن تو آپ نے کروانی ہے. وہ کروانی ہے. لیکن ہمارے, میں یوں کہوں کہ انفرادی طور پر ہماری ذات کی بات کرتا ہوں میں, کہ خود مجھے بھی اردو کی فکر کرنی چاہیے اپنے بچوں میں, ان کے بچوں میں. کیا میں وہ فکر کرتا ہوں؟ مجھے نہیں نظر آتا کہ ہم فکر کرتے ہیں. مانے تو وہی ہے کہ ہم اپنے بچے کو سو کالڈ انگلش میڈیم اسکول میں داخل کرا کے مطمئن ہوتے ہیں کہ بچہ یہاں سے پڑھ کر نکلے گا. میرا ذاتی تجربہ ہے یہ کہ آپ ان اسکولوں کی بات نہ کریں جو 50,000 25,000 روپے مہینہ فیس لیتے ہیں, ان کی بات نہیں کریں, بلکہ مڈل کلاس کے انگلش میڈیم اسکول کی بات کریں جہاں پر مشہور پبلشرز کی انگلش کی کتابیں پڑھائی جاتی ہیں. کتاب انگلش میں چھپی ہوئی ہے, بچے کو لیکچر اردو میں دیا جاتا ہے تاکہ بچہ سمجھے. اس لیے کہ وہ ہمارا جو ٹیچر ہے وہ خود اس قابل نہیں کہ وہ انگلش پڑھ سکے وہ اور انگلش میں لیکچر دے سکے. ایک آخری چیز, ہمارا جو اتنا ادبی سرمایہ ہے, ہمارا جو علمی سرمایہ اردو کے اندر ہے, اگر ہم اردو سے دور ہوں گے تو یہ سرمایہ کہاں جائے گا؟ جائے گا کہاں؟ جا رہا ہے تہ خانوں میں, بیسمنٹس میں جا رہا ہے. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جنہوں نے اس کو سیو کیا, سیو کر الیکٹرانکلی, لیکن یہ کہ وہ نہیں, مطلب جو اس کو جانا چاہیے ہمارے دماغ میں, ہمارے مزاج میں, وہ نہیں جا رہا. وہ نہیں جا رہا. ہماری تربیت کا بہت بڑی ٹی وی ہوتا تھا. پی ٹی وی کے پرانے ڈراموں کو میں بالکل لٹریچر کا حصہ مانتا ہوں. صحیح, میں اس کو ادب مانتا ہوں. تو پی ٹی وی کے پرانے, آج آپ دیکھ لیں, آپ غزلیں سنتے تھے نا, خبر نامے سے پہلے غزل آتی تھی, ٹی وی پہ اکثر غزلیں آتی تھی. اب آپ کے پاس ایک غزل جو 4 سے 5 منٹ لیتی ہے اس کا اسپانسر نہیں ہے آپ کے پاس. آپ کے پاس مختلف ریسورسز تھے نا جہاں سے آپ شاعری سنتے تھے, افسانہ سنتے تھے, ریڈیو پہ ڈراما, ایسا ایسے ریڈیو پہ ڈرامے آتے تھے. تو ساری چیزیں بند ہو چکی. وہ سب سرمایہ ہی ہے نا, سب سرمایہ وہ کہاں ہے؟ آپ کو بتا رہا تھا نا نون خلیق صاحب کی, وہ شاید اس کی کاپی بھی نہ ملے پاکستان میں. تو وہ سرمایہ زیادہ ضائع ہو جائے گا. کچھ لوگ ہوں گے جو ریسرچ کر رہے ہوں گے, جن کا طویل اعلان ہوگا اس طرف, وہ شاید کر رہے ہیں. لیکن اصل میں تو قوموں کی فکر ان کے لیڈر کرتے ہیں نا. اصل میں تو لیڈر سوچتے ہیں, وزڈم اسٹیٹسمین جسے آپ کہتے ہیں, کہ اس کی تو کوئی پہچان ہی نہیں, میری قوم تو مطلب اس کی کوئی پہچان ہی نہیں. آپ بالکل صحیح فرما رہے ہیں. میرا خیال ایک دور وہ تھا کہ ریڈیو جو تھا خود ایک اردو کی نرسری تھا, اور وہ بزم طلبہ اور اس کے ساتھ جو حامد میاں کے اور ایسی چیزیں تھیں جڑے ہوئے تھے اس سے. وہ اپنی عام زندگی میں بہت بڑے ادیب تھے. اشفاق احمد صاحب کے اور بانو قدسیہ کے ڈرامے اگر چلتے تھے تو وہ بہت بڑے ادیب تھے, وہ صرف ڈرامہ رائٹر نہیں تھے. جی ٹھیک ہے نا. اچھا, آپ خود بھی کبھی ریڈیو ٹی وی سے وابستہ ہوئے کسی بھی؟ میں ریڈیو سے وابستہ رہا ہوں. بتائیے کیا رہا تھا. ہاں, میں جب پشاور یونیورسٹی میں تھا تو وہ ایک دن پتا چلا کہ ریڈیو پاکستان میں وہ ہو رہا ہے, آڈیشنز ہو رہے ہیں. تو وہ میرے کلاس فیلو تھے, وہ پشتو کا پروگرام کرتا تھا لڑکا. تو اس نے کہا چلو تم میرے ساتھ چلو آڈینس اپنا آڈیشن دو. تو بڑے مشہور پروڈیوسر گزرے, فقیر حسین ساحر صاحب, فقیر حسین ساحر پشاور کے, وہ زمانے میں اسٹیشن ڈائریکٹر تھے. اور پنڈی کی ایک بڑی مشہور پروڈیوسر گزری, ان کی پوسٹنگ ہوئی تھی پشاور میں, نباہت شیریں, اگر آپ کو نام یاد ہو تو. خیر وہ چلے گئے ہم آڈیشن. تو نباہت شیریں نے مجھے سنا تو انہوں نے کہا فائنل تمہارا آڈیشن ہوگا. تو شارٹ لسٹ ہو گیا میں.
फिर हुसैन साहब खुद आए थे सुनने के। तो फिर जब हुआ ऑडिशन सेलेक्ट हो गए, बल्कि उन्होंने बादशाह से कहा भी कि तुमने इतना साफ लगा पेशावर में ढूंढा कैसे। तो 6 महीने तक मैंने प्रोग्राम किया उसमें। अच्छा हाँ रेडियो से मेरे पास उसका आज भी सर्टिफिकेट है, बल्कि शायद एक चेक की कॉपी भी है 75 रुपीज पर प्रोग्राम शायद। किस किस्म का प्रोग्राम था ये? बस में तलबा था वो अच्छा। उसका नाम था यूनिवर्सिटी मैगजीन। अच्छा तो उसमें इंफॉर्मेशन देनी थी, खबरें थी, कुछ सॉन्ग वॉन्ग थे, कुछ लोगों से बातचीत होती थी। सबसे बड़ी बात है कि उस जमाने में तो इतनी यूनिवर्सिटीज नहीं खुली, टोटल 2 यूनिवर्सिटीज थी सूबे के अंदर, कोमल और पेशावर। तो चतराल से, नारायण का गानिया से लोग खत लिखते थे, अपने क्वेश्चंस लिखते थे, तो उसके फिर उनको इंक्वायरी ऑफिस से मैं आंसर्स लेके आता था, जवाब दिया करता था। वो एक बड़ा अच्छा एक्सपीरियंस। पेशावर का रेडियो का और उर्दू का खासा गहरा ताल्लुक है, और ज़ैद बुखारी साहब चूंकि खुद भी पेशावर रहने वाले थे ये, और वो जमाने जबकि ये सब इंटरनेट नहीं था, व्हाट्सएप नहीं था, तो कराची बैठ के पूरा उसको कंट्रोल करते थे और खुद खबरें सुनते थे, खुद सुनते थे और खुद पकड़ते थे। तो एक दफा ऐसा हुआ कि वहाँ उनके पास कोई दूसरे किसी स्टेशन से प्रोग्रामों की लिस्ट आई, तो बुखारी साहब को खुश करने के लिए वहाँ किसी लोकल प्रोड्यूसर ने बना के भेजा मुहर्रम के लिए, सब्ज अलम सब्ज कदम। अल्लाह। तो वो ना गए कि इसको ये पता ही नहीं है, तो उनका अभी ट्रम्प कार्ड मिला उस बंदे से मेरी बात कराओ जिसने सब्ज अलम सब कदम के बनाया है। तो कहेंगे उस जमाने ट्रम्प कॉल होती थी, तो वो बेचारी से टहल रहे थे कॉल मिलने का क्लास से, तो एक साहब और वहां बैठे हुए थे, तो उन्होंने कुछ अपना नंबर बनाने चाहे। कहेंगे बुखारी साहब ने गौर किया, इसमें अलम जो है इसने ऐ से लिखा है, अलग से लिखा। कहेंगे ट्रम्प कॉल कैंसिल करो। मुझे यहीं पे मिल गया। तो फिर हुसैन साहर साहब ने एक बड़ी अच्छी बात जो है बुखारी साहब की बताई मुझे। वो कहते हैं, जो बुखारी साहब कहा करते थे कि जिसका तलफ़ुज़ खराब है हाँ। वो मुझे रेडियो पाकिस्तान की बाउंड्री में नजर ना आए। सही बात। वो बहुत तलफ़ुज़ के ऊपर कितना काम होता था। अब पॉज कहाँ दिया जाना है, जब मुझे फर्स्ट टाइम स्क्रिप्ट लिख के दिया गया तो जहाँ पॉज है वहाँ स्लैश आता था, तो मैं कहता था कितनी अजीब जगह पे इन्होंने तोड़ दिया मेरा जुमला। लेकिन जब रात को मैं प्रोग्राम सुनता था तब मुझे अंदाजा होता था। फिर एक वक्त आया कि वो मैं ही स्क्रिप्ट लिखता था, वो पास कर देती थी मेरी प्रोड्यूसर के, ठीक है बहुत अच्छा लगता। नहीं बहुत अच्छा। बुखारी साहब का तो वो भी बड़ा मशहूर है ना कि वो प्रोग्राम अपना रिकॉर्ड करा के चले गए और घर जाते हुए रास्ते में याद आया कि इस आधे घंटे के प्रोग्राम में मैंने जो तकरीर की है उसमें एक लफ्ज का तलफ़ुज़ मैंने गलत बोला है। वापस आए, पूरी तकरीर दोबारा रिकॉर्ड करवाई, तो प्रोड्यूसर ने कहा ये एक लफ्ज के लिए कोई लाखों में कोई एक आदमी पकड़ेगा तो पकड़ेगा, तो उन्होंने उसी एक बदबख्त से मुझे डर लगता लाखों में एक पकड़ लेगा। सही बात। बहुत उम्दा है, बहुत उम्दा। तो परफेक्शनिस्ट थे एक साहब, बल्कि रेडियो पाकिस्तान में मुलाजिम भी थे, नाम भूल गया, अक्सर मैंने सीनियर से सुना है। उनकी जॉब ही तलफ़ुज़ ठीक कराना था, एक पोजीशन होती थी। हाँ हाँ, हर स्टेशन पर था। बल्कि बड़ा अच्छा नाम था उनका, अक्सर मैंने सीनियर लोगों से सुना है। आपको रईस फरोग इसी काम के लिए अच्छा रेडियो पाकिस्तान में। नहीं, अब तो आप क्या टीवी पे देखें, 20-20 साल से प्रोग्राम कर रहे हैं, 10-10 साल से प्रोग्राम कर रहे हैं। जो गलती 20 साल पहले करते थे आज भी करते हैं। एक बहुत बड़े एंकर है, मैं उनका नाम नहीं लूंगा, वो पहली ब्रेक तक वाश गाफ को बिला शगाफ कहते हैं। पहली ब्रेक तक 4-5 दफा उन्होंने लफ्ज इस्तेमाल किए, और ब्रेक के बाद उन्होंने फिर शायद किसी ने पॉइंट आउट कर दिया वाशगाफ अल्फाज में। मैंने खुद टीवी के ऊपर टॉक शो में मेहमान को या एंकर को ये मिल गया, शोबिस को शोब्स। खैर वो तो असल में प्रॉब्लम ये है कि इससे ज्यादा सोचना बात, किसी को परवाह नहीं है। आपसे कह रहा हूं कि एंकर पर्सन 10 साल पहले भी उस जुमले को गलत बोलते थे, और वो तो ऐसी सी माशाल्लाह आजकल जो नई जनरेशन आ रही है तो बड़े इसके मुतक़िद हैं इनके, लेकिन जो नहीं आ रहा है वो याद है तुम्हें कि वो कुत्ता बच्चा शाये कर दिया है। मैंने वो सुना था। हाँ वो खबरनामे कर रहा था। हाँ नहीं, ये तो मतलब आजकल कुछ थोड़ा सा गलती ये भी हो रही है कि जब टाइप हो रही है तो अराब नहीं डाल रहे उसको। हाँ ये नहीं, क्या उर्दू टाइप हो रही है? सवाल तो ये भी, आजकल तो रोमन उर्दू चल रही है। हाँ ये सही तो बात हाँ, नहीं उर्दू दोबारा आ रही, बहुत अच्छा होगा कि मैं खुद भी देखता हूँ उसके अंदर कि अब लोग इस सेलफोन में ज्यादातर उर्दू में नहीं, या ये कह लीजिए कि मैं शायद नहीं, इनका कहना ये है कि जो इस किस्म के जो आजकल इतने चैनल आ गए हैं तो उसमें जो भी स्क्रिप्ट वगैरह मिलता है तो जरूरी नहीं कि उर्दू में मिलता हो, मुमकिन है रोमन उर्दू में। हाँ, मैं उसका बताऊं, हादी का बताऊं, हादी ने
यही काम कर रहे हैं ना वो, उन्होंने उर्दू के अंदर स्क्रिप्ट लिख कर दिया, तो प्रोड्यूसर, डायरेक्टर, जो वो था एक्टर, सबने कहा ये रोमन में लिखकर तो हमारे से निकल जाए। वजह क्या है? वजह ये है कि ये आजकल जो ब्रीड आ रही है ये सब इंग्लिश मीडियम के पढ़े हुए। इंग्लिश मीडियम वही वाली है जहाँ उर्दू बोलने पर पाबंदी होती है। अच्छा, अभी हमारा चौथा और आखिरी हिस्सा भी तकमील की तरफ है, लेकिन ये आज पहली मुलाकात है, मैं ये नहीं चाहता कि दोबारा कभी ना आएंगे। तो अभी तो मेरे ख्याल सलमान साहब याद है, और आखिर में इनसे कुछ इनका कलाम सकते हैं। मैं इस मौके का फायदा उठाकर चाहूंगा कुछ अपनी पसंद से कुछ गजलें, कुछ अशार, जिसको ज़मीर जाफरी साहब कहा करते थे इकाइयां, तो कुछ सुनाए हमें ताकि हम भी आगे अपने नाजरीन को पेश कर सकें। हाँ, इनकी जो बड़े मारूफ अशार हमसे थे, पता नहीं कितनी लंबी गजलें कहते हैं, वो तो दुक्की लग के रह गई। सिर्फ वहीं से स्टार्ट कर दें। नहीं, मैंने ज्यादा लंबी गजल लिखी नहीं, मैक्सिमम मेरी जो सबसे तवील गजल होगी शायद उसमें 6 अशार हो, अच्छा। 3 शेर 4 शेर 5 शेर, वो इससे ज्यादा मैं तो कुछ आता हो जाए जरा।